अभी आपको अपडेट करेंगे। सीनियर सहाफ़ी मुबीन रशीद के घर पर नामालूम अफराद की फायरिंग की गई है। जौहर टाउन में मुबीन रशीद के घर फायरिंग की गई है। सीनियर सहाफ़ी फायरिंग से महफूज, इलाके में खौफो हरास फैल चुका है। आपको अपडेट कर रहे हैं इस खबर से मुताल्लिक। सीनियर सहाफ़ी मुबीन रशीद के घर पर नामालूम अफराद की जानिब से फायरिंग की गई है और जौहर टाउन में मुबीन रशीद के घर फायरिंग की गई है। सीनियर सहाफ़ी फायरिंग से महफूज रहे हैं, इलाके में खौफो हिरास फैल चुका है। सीनियर सहाफ़ी मुबीन रशीद के घर पर नामालूम अफराद की जानिब से ये फायरिंग की गई है। जौहर टाउन में मुबीन रशीद के घर पर नामालूम अफराद की जानिब से फायरिंग की गई। बताया जा रहा है कि सीनियर सहाफ़ी फायरिंग से महफूज रहे हैं, लेकिन इलाके में खौफो हिरास इस वक्त फैल चुका है। इसी पर मज़ीद हमें अपडेट करेंगे। बिलाल मिर्ज़ा ने हमें ज्वाइन किया है। इसी पर बिलाल मिर्ज़ा भी हमारे साथ मौजूद होंगे, लेकिन अली मिर्ज़ा ने भी हमें ज्वाइन किया है। अली मिर्ज़ा, बताइएगा, फायरिंग की गई है सीनियर सहाफ़ी मुबीन रशीद के घर पर, कुछ मालूम हो सका है ये अफराद कौन थे? जी बिल्कुल जी। लाहौर का इलाका सत्तू कतला और जोहो टाउन का अभी लड़ाई पुलिस के दरमियान चल रही है। इंतहाई अफसोस की बात है कि बाकायदा तौर पर अपना इलाका जो है दोनों थानों के एसएचओ जो है वो मंदिर आम पर अभी तक नहीं लेके आए हैं। सीनियर सहाफी मुबीन रशीद के घर पर नामालूम अफराद की फायरिंग है, जिस पर बाकायदा तौर पर जो है फायरिंग से इलाके में खौफ और राज फैल गया। फायरिंग रात के वक्त दो मोटरसाइकिल सवारों की जानिब से की गई और बड़ी ही मुतमईनी से ये दो मोटरसाइकिल सवार जो है ये पहले सहाफी मुबीन रशीद के घर आते हैं। उनके घर की पहले तो ये बेल देते हैं, एक दफा नहीं 2 से 3 दफा 30 से 40 सेकंड तक जो है ये बेल्स देते हैं। जब बाहर कोई नहीं आता तो उसके बाद बाकायदा तौर पर तसल्ली से शलवार कमीज में मलबूस ये फायरिंग करने वाला जो शूटर है वो फायरिंग करता है। पहले नीचे दो फायर करता है, सीसीटीवी फुटेज में क्लियर देखा जा सकता है, और उसके बाद बाकायदा तौर पर 4 फायर जो है ये मुबीन रशीद के घर के ऊपर वाली मंजिल पर करता है। और बाकायदा तौर पर गलीस गालियां जराए का कहना है जो आसपास मोहल्ले में लोग घर के अंदर मौजूद थे, जी। क्योंकि ये एक 5 से 10 मरले सोसाइटी है और वहां पर साथ साथ ही लोगों के जो है वो कमरे और ड्राइंग रूम होते हैं। तो गालियां बड़ी गलीस देकर मुबीन रशीद को और जान से मार देने की धमकियां देकर ये दो मोटरसाइकिल सवार जो है वो वहां से फरार होने में कामयाब हो जाते हैं। जैसे ही अफसोसनाक वाकया रोनुमा हुआ तो बाकायदा तौर पर मुबीन रशीद सीनियर सहाफी हैं, काफी अरसे से सहाफत में एक बड़ा जी। नाम रखते हैं, तो उन्होंने मुतलका थाने जाकर जो है वो एप्लीकेशन देने की कोशिश की। तो पहले 15 पर कॉल करके जो पुलिस वहां पर आई तो वो पहले इलाके की ही जो है वो निशानदेही करने में मसरूफ होगी कि आया ये इलाका थाना सत्तू कतले का है या थाना जुहू टाउन का है। इसी कश्मकश में जो है वो मुबीन रशीद ने बाकायदा तौर पर जो है वो कहा मुतलका पुलिस के अफसरान से कि उन्हें या तो इन नामालूम अफराद के खिलाफ जो है वो एफआईआर दर्ज करके इनकी गिरफ्तारी मुमकिन की जाए, बल्कि इनके साथ साथ मुबीन रशीद को कुछ सिक्योरिटी को तहफ़्फ़ुज़ भी फराहम किया जाए, क्योंकि ये जो नामालूम शूटर जहाँ आए थे, जो नामालूम अफराद की जानिब से फायरिंग की गई है, उन्होंने बड़ी तसल्ली से एक अमूमन वाकया जो देखा जाता है कि एक नामालूम सवार मोटरसाइकिल पर फायरिंग करते हैं, वकूआ करते हैं, भाग जाते हैं, लेकिन सीसीटीवी फुटेज में बड़ा क्लियर देखा जा सकता है कि ये शूटर्स थे, मुलजिम थे या कोई जाती अना मुबीन रशीद से जो है वो रखते थे। बड़ी तसल्ली के साथ वहां पर खड़े हुए हैं, 30 से 40 सेकंड तक बेल दी है। अच्छा बेल अली, देने के जैसा आपने बाद जब बताया कि सीसीटीवी फुटेज के ज़रिए वाज़े तौर पर ये देखा जा सकता है, तो जो सीनियर सहाफ़ी मुबीन रशीद हैं, उनकी जानिब से कोई बयानात सामने है कि उन्हें किसी पर शक हो? देखें जी, सहाफ़त में हमेशा जो सहाफ़त का बोलबाला रखने वाले सहाफ़ी होते हैं, हक़ाइक़ पर मबनी खबर देते हैं, तो उनको इन मुश्किलात का सामना जो है वो ज़ाहिरी बात है बिल्कुल। मुल्ज़िमान की जानिब से जो गलत जो मकरूह धंधा करते हैं, उनकी जानिब से या इस तरह की धमकियाँ बाकायदा तौर पर दी जाती हैं। और ये सहाफ़त मामूल बन चुका है कि जैसे ही कोई खबर गलत दी है या किसी से कोई ज़ाती अना निकल आई है तो उसने मामूल के मुताबिक जो है वो अपना इंतकामी कार्रवाई या तो किसी के थ्रू करवानी है या खुद आके करनी है। मैं आपको फिर ये रिपीट करूं कि मुबीन रशीद का तो बयान सिर्फ यही था कि जी। उन्हें या तो ज़ाती तौर पर जो है वो तहफ़्फ़ुज़ दिया जाए या उनकी दरख्वास्त पर खुदारा एफआईआर ही दर्ज कर ली जाए। तो अभी तक जो है वो दरख्वास्त के ऊपर जो है वो हमारी लाहौर पुलिस जो शेर जवान हमारे बाकायदा तौर पर हमारी हिफाजत पर हर टाइम 24 घंटे नाकाजात भी लगा
جاتے ہیں، ملزمان کی گرفتاری بھی جو ہے وہ عمل میں لانے کی کوشش کرتے ہیں، جرائم کو کنٹرول کرنے کی بھی کوشش کرتے ہیں، ان پر ایک معصوم شریف صحافی مبین رشید کی صرف یہی صدا ہے کہ ان کی درخواست پر جو ہے وہ مقدمہ بھی درج کر لیا جائے، اور اس کے ساتھ ساتھ ان ملزمان کو جو ہے وہ کیفر کردار تک پہنچانے کے لیے ان کی گرفتاری بھی عمل میں لائی جا سکے، تاکہ یہ کوئی چھوٹا واقعہ نہیں ہے اور یہ کوئی پہلا واقعہ نہیں ہے۔ جی جی آئے دن صحافت کا جو بول بالا کرتے ہیں صحافی، ان کے ساتھ جو ہے وہ اسی طرح کے جو ہے وہ ہٹکندے ملزمان کی جانب سے جو ہے وہ باقاعدہ طور پر لیے جاتے ہیں۔ میں دوبارہ یہ ریپیٹ کروں گا کہ ناظرین، ہماری لاہور رنگ کی اسکرین پر باقاعدہ طور پر یہ فوٹیجز چل رہی ہوں گی، یہ شوٹر ہیں، ملزمان ہیں، یہ خدا جان سکتا ہے الحمدللہ، یا پولیس والے جان سکتے ہیں۔ تو یہ انہوں نے ہی فیصلہ کرنا ہے، پولیس والوں نے، کہ یہ جرائم پیشہ لوگ ہیں۔ بڑی تسلی سے انہوں نے، جس طرح میں نے بتایا، پہلے گھر کی بیل دی ہے کہ چیک کیا کہ اگر کوئی آئے تو اسی کو فائر مار کے چلے جائیں۔ جب وہاں پر نہیں آیا کوئی تو انہوں نے ہوائی فائرنگ کی، گھر کی دروازوں پہ فائرنگ کی، اور باقاعدہ طور پر پہلی منزل پر جو ہے وہ مبین رشید کے، کیا پتہ ان ملزمان کو پتہ ہو کہ مبین رشید جو ہے وہ پہلی منزل پر ان ٹھیک کا ہے کمرہ علی ہے، یا مرزا، وہاں پر آپ ساتھ ہی موجود رہیے گا، آپ کی جانب دوبارہ بھی آؤں گی۔ ابھی ہمیں جوائن کیا ہے صدر لاہور پریس کلب ارشد انصاری صاحب نے۔ سر بہت شکریہ آپ کے وقت کا۔ سر، ہم نے دیکھا کہ ماضی میں بھی ایسے ہی واقعات رونما ہوئے ہیں کہ صحافیوں کو تشدد کا نشانہ بنا دیا جاتا ہے، جب بھی کوئی کوریج کرنے جاتے ہیں یا انصاف کے لیے آواز اٹھاتے ہیں اور یا پھر انصاف کے لیے لڑتے ہیں تو ان پر تشدد کیا جاتا ہے اور ان کو ہراساں بھی کیا جاتا ہے۔ اور آج یہ واقعہ پیش آیا ہے، سینئر صحافی مبین رشید کے گھر پر نامعلوم افراد کی جانب سے فائرنگ کی گئی ہے۔ تو کیا موقف رکھتے ہیں؟ کیا ہماری حکومت صحافیوں کو سیکیورٹی فراہم کرنے میں ناکام دکھائی دے رہی ہے، اور جو پولیس کا محکمہ ہے وہ بھی اس پر قابو پانے میں ہمیں ناکام دکھائی دیتا ہے؟ لیکن جی، پہلی بات تو یہ ہے، مبین رشید صحافی ہو یا کوئی بھی ہو، یہ تو جان و مال کی تحفظ جو ہے وہ پولیس کی ذمہ داری ہے، وہ اسٹیٹ کی ذمہ داری ہے۔ جس طرح یہ واقعہ ہوا ہے اور فائرنگ کی گئی ہے، وہاں پہ ہول ملے اور فوٹیج چل رہی ہے، میرا خیال لاہور کی پولیس انتہائی الگ، کیونکہ اب تک تو اس طرح فوٹیج چلی ہے، اس کو گرفتار کرنا چاہیے لوگوں کو۔ میرا خیال ہے کہ اس کو ذاتی اناد ہے معاملہ، اس طرح کوئی اگر پولیس والے، اگر وہ کوئی موٹر سائیکلسٹ آئے ہیں، انہوں نے فائرنگ کی ہے تو اس کے پیچھے کوئی محرکات ضرور ہے۔ جی اس طرح تو نہیں فائرنگ ہوتی کہ اور وہ کہہ کے گئے ہیں کہ مبین رشید کو بتا دیں۔ اس کا مقصد ہے کہ معاملہ اور ہے، وہ جو ان سے میری مبین رشید سے بات بھی ہوئی ہے، وہ اس وقت کینیڈا ٹورنٹو میں ہے، لیکن ظاہر ہے کوئی یہ اگر اس طرح انہوں نے کیا ہے کچھ، اس کے اندر کیا معاملہ ہے، یہ تو اب اس پہ مقدمہ درج ہو، یہ ملزم گرفتار ہو، وہ یہ تفتیش آگے بڑھے ہوئے بتائیں کہ ایسا معاملہ ہے تھا کیا کہ انہوں نے سیٹ کیا اور وہاں پہ فائرنگ کی ہے اور وہاں پہ شیشے توڑے ہیں اور وہاں پہ بتایا ہے کہ جی بتائیں کہ ہم فائرنگ کی ہے، مبین رشید ہم نے چھوڑنا نہیں ہے۔ تو اس کا کو دیکھیں، اس میں تو کوئی نہ کوئی بیک گراؤنڈ نکل نہیں ہے، کچھ نہ کچھ تو ہوگا۔ تو یہ یا تو یہ ہمارا تو یہ مطالبہ ہے کہ پولیس جو ہے وہ فوٹیج سامنے ہے، چل رہی ہے، لوگ پولیس فوری طور پہ مقدمہ درج کر کے ملزمان کو گرفتار کرے، سی سی ٹی وی چل سر، رہی ہے اس پر اور تو مزید کارروائی تو ہوگی ہی، لیکن ہم دیکھ رہے ہیں کہ صحافیوں پر آئے دن جو ہے اس طرح کی واقعات رپورٹ ہو رہے ہیں۔ جب بھی وہ کسی واقعے کو رپورٹ کرتے ہیں ان پر تشدد کر دیا جاتا ہے یا ان کو ہراساں کیا جاتا ہے۔ تو آپ کو نہیں لگتا کہ حکومت کی جانب سے صحافیوں کو تحفظ فراہم کرنا چاہیے، کوئی ایسی حکمت عملی اپنانی چاہیے کہ وہ صحافی کو مکمل جو ہے سیکیورٹی فراہم کرے؟ میری بات یہ ہے کہ اس پاکستان دنیا کا صحافیوں میں تیسرا خطرناک ترین ملک ہے، بلکہ اب دوسرے نمبر پہ آ گیا۔ یہاں پہ جو واقعات اس چاروں صوبے میں ہو رہے ہیں، بلکہ پنجاب میں تو نہیں اس قسم کے واقعات ہیں، اسٹیٹ بلوچستان اب میں دیکھ لیں اور آپ سندھ کو دیکھ لیں، جی تو حال ہی میں کوئی ہمارے 5-7 لوگ شہید ہو گئے ہیں اور فائرنگ کے نتیجے میں شہید ہوئے ہیں، کسی کو اغوا کیا گیا، کسی کو مارا گیا۔ تو یہ تو ہماری حکومت سے پہلا مطالبہ ہے کہ یہ ان کو صحافیوں کو فوری تحفظ فراہم کیا جائے، اور یہ آئے دن جو غارت ہے، اغوا کر کے مارنا، اٹھا لینا، یہ ایک معمول بن گیا ہے۔ اور اس پہ ہم نے ظاہر ہے اس میں تمام تنظیموں نے، تمام اسٹیک ہولڈرز نے اس پہ اجلاس بھی کیے ہیں، میٹنگس بھی کی ہیں، اعلیٰ کام کے ہم نے جو ہے وہ اس پہ آگاہ بھی کیا ہے کہ ہمارے ساتھ یہ معاملہ جو ہیں وہ روزمرہ کا معمول بن گیا ہے۔ تو میں سمجھتا جی ہوں جی کہ یہ جو معاملہ تھا اس پہ ہمیں کڑی نظر ہے ہماری، اور ہماری ان سے بات چیت بھی چل رہی ہے گورنمنٹ سے، اور ہم یہ مطالبہ بھی کرتے ہیں اس واقعے کے بعد کہ بالکل صحافیوں کو ان کی جان و مال کو تحفظ دینا حکومت کی، اسٹیٹ کی ذمہ داری ہے، اور آئے دن اس طرح کے واقعات جو ہے وہ
अब बंद होने चाहिए। इसका कोई ना कोई किसी बिल्कुल, जगह पे पंजाब स्टॉप हुकूमत को होना चाहिए। आइंदा आने वाले दिनों में इस वाक़यात को कंट्रोल करने के लिए वो हिकमत अमली अपनानी ही चाहिए और सहाफ़ियों को तहफ़्फ़ुज़ फ़राहम करना चाहिए। सदर लाहौर प्रेस क्लब अरशद अंसारी हमारे साथ मौजूद थे, सर बहुत शुक्रिया आपका। दूसरी जानिब अली मिर्ज़ा हमारे साथ मौजूद थे, जो कि हमें वाक़े के मुतालिक तमाम तर जो है वो तफ़सीलन हमें अपडेट कर रहे थे। अली मिर्ज़ा आपका भी बहुत शुक्रिया। सीनियर सहाफ़ी मुबीन रशीद के घर पर नामालूम अफराद की फायरिंग की गई है। जौहर टाउन में ये वाक़या पेश आया है, जहां पर मुबीन रशीद के घर फायरिंग की गई है। सीनियर सहाफ़ी फायरिंग से महफूज रहे हैं, लेकिन इलाके में खौफ व हिरास फैल चुका है।